दो रोज़ में दूसरा बड़ा और तबाहकुन हमला। सीज़ फायर की आड़ में ईरान पर हमला करने वाले अमेरिका की ईरान ने ईंट से ईंट बजा दी। ईरान ने अमेरिका का एक और फ़िज़ाई अड्डा तबाह बर्बाद कर दिया। ये फ़िज़ाई अड्डा कहाँ वाक़या था और वहाँ पर कितनी तबाही हुई, इस बारे में अज़हर अली ख़ान से बात करते हैं। अज़हर भाई, सीज़ फायर की आड़ में अमेरिका हमले कर रहा है और 2 दिन में ईरान ने अमेरिका पर दूसरा बड़ा हमला किया है। अमेरिका का एक बड़ा फ़ौजी अड्डा तबाह बर्बाद कर दिया है। ये हमला अमेरिका ने क्यों किया था और उसके जवाब में जो ईरान ने हमला किया उस पे कितनी तबाही हुई, हमारे नाज़रीन को ज़रा बताइएगा। अदील भाई, इसमें मामला ये है कि आबनाए हुर्मुज़ पे ईरान की गिरफ्त बहुत ज़्यादा मजबूत है और जब तक आप उसको नहीं तोड़ पा रहे तो उसके बाद आप ईरान को झुका नहीं सकते और इसीलिए मुज़ाकरात में हरा नहीं पा रहा अमेरिका ईरान को अब तक। ऐसे ही है। आबनाए हुर्मुज़ पे कंट्रोल तोड़ने के लिए उन्होंने कोशिश ये की कि हम उन जज़ायर पर हमला करें जो आबनाए हुर्मुज़ के करीब हैं, जैसे कशम है, खार्ग है, सिरिक है, जास्क है। इन पर हमला करें और इन पर हमला करके हम उनका वहाँ पे कुछ मिसाइल साइट्स को तबाह करें और इसके बाद जो ड्रोन फैसिलिटीज़ हैं जहाँ से लॉन्चिंग पैड्स हैं ड्रोन के, उनको तबाह करें। तो इस पे अमेरिका ने हमला किया और अमेरिका ने हमला करके कमांड एंड कंट्रोल सेंटर जो था आबनाए हुर्मुज़ का, हुर्मुज़ कमांड एंड कंट्रोल सेंटर, उस पर हमला किया। उस पर एक कम्युनिकेशन टावर भी तबाह हो गया, एक इमारत यानी पे जो हिस्सा तबाह ईरान हुआ। के ज़ेरे कंट्रोल वो कम्युनिकेशन टावर था जहाँ से आपने हुर्मुज़ को कंट्रोल किया जाता था, वहाँ पर हमला करके कम्युनिकेशन टावर को तबाह किया। जी, उस कम्युनिकेशन टावर को तबाह किया। वहाँ पर ड्रोन की एक फैसिलिटी है, वहाँ से लॉन्च किए जाते हैं ड्रोन। अगर आबनाए हुर्मुज़ में किसी भी तरह ईरानी पासदारान इनकलाब को कोई मदद चाहिए हो तो ड्रोन वहाँ से फायर किए जाते हैं। मिसाइल साइट्स भी वहीं करीब हैं। तो इस पर इन्होंने मजमूई तौर पे एक पैकेज बना के हमला किया और इसके लिए इन्होंने MQ-1 एक प्रेडेटर एक ड्रोन है $5 मिलियन का, वो पहले भेजा था और उसके ज़रिए इनको तबाह करना भी था। किया ईरान ने। जी, उसी को तबाह किया ईरान ने और उसके बाद इन्होंने फ़िज़ाई हमला करके, मिसाइल हमला करके ईरान को नुकसान पहुंचाया। अब जब ये सारा नुकसान पहुंचा दिया तो उसके बाद ईरान ने हमला किया है। बहुत ही शदीद हमला है ये। 2 रोज़ के अंदर 2 बड़े हमले किए हैं। कुवैत की अली अस-सालिम एयरबेस पे, जो अमेरिका की एयरबेस है, और वहाँ पे अमेरिकी फ़ौज भी तैनात है, वहाँ पे कॉन्ट्रैक्टर्स तैनात हैं, वहाँ पर MQ-9 रीपर ड्रोन्स हैं वो वहाँ पे खड़े हुए हैं। इसके अलावा एक फ़्लाइट लाइन है। फ़्लाइट लाइन से मुराद ये है कि उनके तैयारे तरतीब से कतार में खड़े हुए हैं और उस फ्लाइट लाइन को बहुत ही बुरी तरह निशाना बनाया है। पहुंचा है। जी, बैलिस्टिक मिसाइल्स के ज़रिए और ड्रोन के स्वार्म के ज़रिए। और ये भी सुना है कि कुछ फौजी भी मारे गए हैं। जी, उनके फ़ौजियों के मारे जाने की इत्तलात हैं और जो अब तक कंफर्म किए जा रहे हैं मुख्तलिफ़ जगहों पे, वो बताए जा रहे हैं अब तक 7 जो अमरीकी फ़ौजी हैं वो ज़ख्मी हुए हैं, कॉन्ट्रैक्टर, लेकिन हलाकत किसी की कंफर्म नहीं की जा रही। वो अज़हर भाई ऐसे ही होता है, चूँकि अमेरिका अपने कंट्रोल में सारी चीज़ें रखे हुए है, इसलिए वो ऐसी खबरें बाहर नहीं आने देता। और अभी तक जो खबरें आई हैं वो 7 ज़ख्मियों की आई हैं, लेकिन कुछ मीडिया ज़राए जो है ना वो तस्दीक कर रहे हैं कुछ फ़ौजियों के मारे जाने की। जी, ऐसा ही है। असल में वो हमला इतना बड़ा है अदील भाई, उसमें बैलिस्टिक मिसाइलों का फ़तेह 110 मिसाइल जो हैं ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल, वो फायर किए गए उस तरफ। यानी फ़तह 110 जो मिसाइल है वो फायर किया गया। जी, उसको फायर किया गया। बैलिस्टिक मिसाइल है और ये बैलिस्टिक मिसाइल आके वहाँ पर गिरे हैं, कुछ को इंटरसेप्ट करने की इत्तलात हैं, लेकिन फिर भी जब उनका जो मलबा गिरा है वो बहुत ही ज़्यादा बड़े पैमाने पे, वसी पैमाने पे गिरा है और उससे खासा अमरीकी फ़ौजियों को नुकसान हुआ है। दोबारा इत्तलात आ रही हैं कि MQ-9 रीपर ड्रोन जो है वो इसमें तबाह हो गया है और एक से ज़्यादा MQ-9 रीपर ड्रोन्स को नुकसान पहुँचा है। जो 2 रोज़ पहले इन्होंने हमला किया था, वो हमने बताया था कि उसमें 2 MQ-9 रीपर ड्रोन जो $30 मिलियन का एक होता है, वो 2 तबाह हो गए थे और इसी तरह उनके कुछ फ़ौजी, 5 के करीब फ़ौजी थे जो और फ़ौजी एक्टिव सोल्जर्स और कॉन्ट्रैक्टर्स, वो उसमें ज़ख्मी हुए थे। और जो एक वहाँ पे जो पूरी फ़्लाइट लाइन थी उसको एक बार फिर नुकसान पहुँचाया गया। तो ये दूसरा बड़ा हमला है 2 रोज़ के दौरान और ईरान ने वाज़े कर दिया है, दो टोक अल्फाज में बता दिया है कि जब भी हम पर हमला होगा हम बिल्कुल इस वक्त अलर्ट हैं और हाई अलर्ट पर हैं और जैसे ही हमला होगा हम उसी मशरिक़ वस्ता की बेस पे हमला करेंगे जिस बेस से ये तमाम ऑपरेशन जो है ना वो कंट्रोल किया गया होगा। जी। अच्छा अज़हर भाई, जंगबंदी के बावजूद अमेरिका जो है वो हमले करता जा रहा है ईरान पे और ईरान उसका जवाब तो ज़रूर देता है, लेकिन ईरान खुद पहले पहल नहीं करता। क्या आपको लगता है कि ये जंगबंदी बरकरार है या ऐसे ही हमले होते रहेंगे?
یہ امریکہ کو اصل میں چونکہ عادل بھائی کوئی بڑی کامیابی نہیں ملی ہے ایران کے لیے، تو ایران کو اب وہ اسی طرح ٹریٹ کرنا چاہ رہے ہیں، ایک نیو نارمل بنانا چاہ رہے ہیں کہ سیز فائر بھی رہے اور ہم بیچ میں کہیں کہ ہم نے کچھ کاؤنٹر میجرز کیے ہیں، کچھ حفاظتی اقدامات کے تحت کچھ حملے کیے ہیں جو بہت ضروری تھے، ادروائز سب چیزیں ٹھیک چل رہی ہیں، آبنائے ہرمز پہ کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ لیکن یہ حملے ایک بڑے پیمانے پہ جنگ بنتے جا رہے ہیں، کیونکہ آپ کسی کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کو اڑا دیں گے جو کہ بنیادی طور پہ ایران کا فخر ہے، کیونکہ آبنائے ہرمز میں اسی کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر ظاہری میں بات ہے، آپ نے اپنی ہرمز گرفت میں سے رکھی کوئی بھی جہاز گزرے گا وہ ایران کی وہاں پر اجارہ داری ہے اور اس کی مرضی سے ہی گزرے گا نا۔ اگر آپ اس کی اجارہ داری ختم کرنے کی کوشش کریں گے تو پھر ایران بھی تو حملے کرے گا۔ جی، اسی لیے یہ بہت بڑا حملہ تھا، قشم پہ حملہ ہے، سرک پہ حملہ ہے، جاز پہ حملہ ہے، یہ تمام جزائر پہ حملہ اسی لیے ہے کہ وہاں کی ایسی ڈرون فیسلٹی کی سائٹس کو اڑا دیا جائے اور میزائل سائٹس کو اڑا دیا جائے، تاکہ وہاں سے کسی قسم کا اگر آبنائے ہرمز پہ ہی کوئی جنگ کرتے ہیں تو وہاں پہ ان کو کوئی بہت زیادہ مزاحمت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ امریکہ جو ہے وہ بنیادی طور پہ عمان کے ٹیریٹوریل واٹرز تک یہ پیغام دے چکا ہے کہ وہاں سے آپ ہٹ جائیں جہازوں کو، تجارتی ہماری بڑے پیمانے پہ جنگ ہو سکتی ہے، کیونکہ ہم مائنز کو جو بچھی ہوئی بارودی سرنگیں ان کو سمیٹنے آ رہے ہیں۔ اب سمیٹنے کے بہانے ایک جنگ شروع کرنے جا رہے ہیں یہ، اور وہ ایک نیکسٹ لیول پہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں، اس کو اسکیل اپ کرنا چاہ رہے ہیں اس وار کو، اور چاہ رہے ہیں کہ وہاں پر کسی طرح حملہ کر کے ہم روک سکیں ان کو۔ لیکن ایران ایک تو وہاں بھی نہیں رک رہا، اور جو بھی کسی طرح کا فضائی ایسٹ بھیجا جاتا ہے، طیارہ ہو یا ڈرون ہو، اس کو اپنی جو حدود ہے اس میں مار گراتا ہے، چاہے وہ اس کے ٹیریٹوریل واٹرز کے اوپر اڑا ہو، MQ-9 ریپر ڈرون، MQ-1 ریپر ڈرون، MQ-1 ڈرون، یا کوئی کسی طرح کے بھی کوئی طیارہ اڑا ہو تو اس کو وہ کامیابی سے نشانہ بناتا ہے۔ جو ایئر ڈیفنسز ہیں وہ بہت ہی جدید ایران نے لیے ہوئے ہیں، اور جب اندازہ ہوتا ہے کہ چائنیز ایئر ڈیفنسز کے ذریعے یہ رپورٹ بھی آئی تھی کہ انہوں نے F-15 کو گرایا ہے، تو اب اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کے حامل طیارے بھی ان کی فضائی حدود میں نہیں آ سکتے۔ اچھا اظہر بھائی، ایران کی جانب سے جو جوابی وار کیا گیا ہے اس کے بعد امریکہ کو کوئی رد عمل ابھی تک سامنے آیا کہ نہیں؟ ابھی تک تو عادل بھائی کوئی رد عمل ان کا سامنے نہیں آیا، اور وہ کیلکولیٹ کر رہے ہیں، اور یہی وہ کرتے ہیں کہ پہلے حملہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ حملہ کیا ہوا ہے۔ جب اینٹ کا جواب پتھر سے ملتا ہے اور ان کو پتہ چلتا ہے کہ پوری ایئر بیس پہ ہی قیامت برپا کر دی ہے ایران نے، تو اس کے بعد وہ کچھ دیر کے لیے چپ بیٹھتے ہیں، پھر ایک آدھ دو دن کے بعد کوئی ایک ڈرون بھیج کے کوشش کرتے ہیں کہ جاسوسی کریں، اور کچھ ملے، لیکن وہ ایران اس ڈرون کو گرا دیتا ہے، اس کو گرا دیتا ہے۔ اور اب تو مذاق بن گیا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے جس طرح فضائی طاقت ختم کروا دی ہے امریکہ کی اپنی بے وقوفانہ پالیسیوں کی وجہ سے، اس پہ اب امریکی فوج بھی چیخ اٹھی ہے اور کہہ رہی ہے کہ فضائی جو سرویلنس کی ہماری برتری تھی وہ ختم ہو چکی ہے۔ ان کی MQ-9 ریپر ڈرون کتنے تباہ ہو چکے ہیں؟ جی، ان کی ایک پرانی رپورٹ ہو گئی، حالانکہ ریسنٹ رپورٹ ہے کہ $1 ارب کے ان کے MQ-9 ریپر ڈرونز تباہ ہوئے ہیں، لیکن مجھے تو اب بھی وہ پرانی رپورٹ اس لیے لگتی ہے کہ اس کے بعد ہی میں کوئی 5-6 اور ریپر ڈرون میں گن چکا ہوں۔ اور اسی طرح اگر آپ دیکھیں کہ ان کے تقریباً $4 ارب کے طیارے اور ڈرون جو تھے وہ 42 طیارے اور ڈرون کہہ رہے تھے، اب وہ 42 سے فگر بہت زیادہ جا چکی ہے، اور اس 3.5 سے 4 ارب ڈالر کا جو فگر تھا صرف فضائی ایسٹس کے نقصانات کا، وہ بھی اب بہت اوپر جا چکا ہے۔ تو مجموعی طور پہ جو صرف فضا میں تباہ ہوئے ہیں وہ تقریباً 4-4.5 ارب ڈالر ایسے اڑا دیے انہوں نے پھونک مار کر ایران نے۔ اور اس کے بعد اب اندازہ یہ ہوتا ہے کہ MQ-9 ریپر ڈرون جو ویسے ہی نہیں ملنے تھے ان کو، امریکی فوج نے بنانا چھوڑ دیے ہیں، وہ اب جو بچے کچھ ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ بالکل، بہت شکریہ اظہر بھائی۔ اظہر بھائی نے بڑی تفصیل کے ساتھ ایران کے اس جوابی وار کے بارے میں آپ کو بتایا۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمیں فالو کرتے رہیں۔ عدیل احمد اور اظہر علی خان کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔